मशरक़ वस्ता जंग और ट्रंप की धमकियों के आलमी मईशत पर मनफी असरात। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज भी मंदी का शिकार। कारोबारी हफ्ते के पहले ही रोज़ 100 इंडेक्स में 716 पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 1,49,682 पॉइंट्स पर ट्रेड होने लगा। मुत्तहदा अरब अमारात की खोरफनकान बंदरगाह पर मिसाइल का मलबा गिरने से पाकिस्तानियों समेत मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वाक़यात पर इजहार तशवीश। ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ। कहते हैं अमाराती हुकाम के साथ राबते में हैं। पाकिस्तानी शहरियों की मदद को यकीनी बनाया जा रहा है। शहबाज शरीफ का खित्ते में कशीदगी कम करने की फौरी ज़रूरत का इयादा। कहा, पाकिस्तान मुत्तहदा अरब अमारात के साथ खड़ा है। ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग बंदी के लिए साल्सो ने कोशिशें तेज़ कर दी हैं। अमेरिकी वेबसाइट के मुताबिक पहले मरहले में 45 रोज़ा सीज़ फायर की तजवीज़ पर गौर। दूसरे मरहले में जामिया और हतमी मुआहिदे पर बात होगी। हतमी मुआहिदे में यूरेनियम अफसूदगी और आबनाए हुर्मुज़ का मामला शामिल होगा। ईरान को मुतअद्दिद अमेरिकी तजावीज़ कबूल नहीं। इंतहा पसंद RSS की सरपरस्ती में भारतीय जनता पार्टी मुसलमानों के खिलाफ दुश्मनी में अंधी हो गई है। उत्तर प्रदेश के इंतहा पसंद वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ जहर उगलने लगे। आसाम में नफरत अंगेज खिताब में कहा, सिर्फ बीजेपी ही आसाम को मुस्लिम दरअंदाजों से पाक कर सकती है। मुसलमानों को निशानदही करके निकाला जाएगा। ईरान में तबाह अमरीकी तैयारे का वेपन अफसर भी बासियाब। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर दावा। लिखा, अमरीकी फौज ने तारीख का सबसे जुर्रतमंदाना रेस्क्यू ऑपरेशन किया। पहली बार दुश्मन के इलाके में 2 अलग अलग कामयाब रेस्क्यू ऑपरेशन किए। खतरनाक तरीन हथियारों से लैस दर्जनों तैयारे इस्तेमाल किए गए। जख्मी पायलट की हालत खतरे से बाहर है। अमरीकी पायलट के सर्च ऑपरेशन के दौरान हमलों में 9 ईरानी शहीद। अमरीकी मीडिया के मुताबिक पायलट की तलाश के दौरान 2 ब्लैक हॉक जंगी हेलीकॉप्टर और एक C-130 कार्गो जहाज तबाह हुआ। F-15 का वेपन अफसर जान बचाने के लिए ऊंची चोटी पर चढ़ा। 48 घंटे तक वहीं छुपा रहा। अमरीकी एहलकार ने खुफिया राब्ते का तरीका इस्तेमाल किया। तलाश में गिरने वाले हेलीकॉप्टर और C-130 कार्गो को अमरीकी फौज ने खुद तबाह किया। मकसद हसास मालूमात छुपाना था। न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा किया कि ईरान से अमरीकी हवाबाज को तिब्बी इमदाद के लिए कुवैत मुंतकिल कर दिया गया। एक रोज कबल एक और अमरीकी पायलट को भी खुफिया तौर पर रेस्क्यू किया गया। ईरान का अमेरिका के रेस्क्यू ऑपरेशन का पोस्टमार्टम। तर्जुमान खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स ने अमरीकी मिशन को नाकाम करार दे दिया। कहा, तबाह तैयारे के पायलट को बचाने की बेबस कोशिशें नाकाम हो गईं। जनूबी स्वाहान में अमरीकी फौजी कार्रवाई के दौरान 2 C-130, 2 ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर तबाह हुए। अमरीकी और ईरानी फौज में फायरिंग का तबादला भी हुआ। ट्रंप ने पायलट को बचाने के लिए खुसूसी ऑपरेशन का दावा अपनी शिकस्त छुपाने के लिए किया। वाक़े से अमरीकी फौज की नाकामियों में इजाफा हुआ। अमरीकी सदर नफसियाती जंग के जरिए सूरत हाल को बदलने की कोशिश कर रहे हैं। ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ ने अमरीकी तैयारों के मलबे की तस्वीर शेयर कर दी। कहा, अमरीका को ऐसी 3 कामयाबियां और मिली तो वो तबाह बर्बाद हो जाएगा। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के डोनाल्ड ट्रंप के जंग जीतने के दावों पर सवालात। रिपोर्ट में कहा कि पेंटागन का मौक़िफ़ है, अमरीका अपने अहदाफ हासिल कर रहा है। सूरत हाल ने उस वक्त नया रुख इख्तियार किया जब ईरान ने 2 अमरीकी जंगी तैयारे मार गिराए। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक ट्रंप के बयानात और ज़मीनी हक़ाइक़ में वाज़ेह तसाद है। ईरान अब भी भरपूर मज़ाहमत कर रहा है, जिससे ज़ाहिर होता है कि जंग अभी ख़त्म होने से दूर है। अमेरिका और इजराइल का ईरान जंग की आड़ में घिनौना खेल। बुशहर एटमी बिजली घर के करीब बमबारी। सिक्योरिटी एहलकार जाम बहक। 190 अफराद को निकाल लिया गया। ख़ुज़िस्तान में पेट्रोकेमिकल तनसीबात पर हमले में 5 अफराद शहीद, 170 जख्मी। अमेरिका ने ईरान का शाहकार स्पोर्ट्स स्टेडियम भी तबाह कर दिया। इजराइल ने ईरान में तवानाई तनसीबात पर हमले की तैयारी मुकम्मल कर ली। गैर मुल्की मीडिया का कहना है कि इजराइल अमेरिका से हतमी मंजूरी का इंतजार कर रहा है और तवानाई तनसीबात पर हमला अगले हफ्ते के अवाइल में करने का मंसूबा है।
ایرانی میزائل اسرائیل کی ڈرون صلاحیتوں کے لیے ڈراؤنا خواب۔ ایرانی میزائل حملے میں اسرائیل کی ڈرون فیکٹری مکمل تباہ۔ اسرائیلی حکام کے مطابق فیکٹری سے ایرانی میزائل براہ راست ٹکرایا۔ ڈرون فیکٹری دوبارہ کام نہیں کر سکے گی۔ ابوظہبی میں سعودی سرحد کے قریب پیٹروکیمیکل پلانٹ پر حملہ، آگ لگ گئی۔ بروش پلانٹ کی تمام سرگرمیاں معطل۔ کویت میں وزارت تیل اور وزارت مالیات کی عمارتوں اور بجلی پیداواری یونٹس پر ڈرون حملوں کے بعد آگ بھڑک اٹھی۔ وزارت تیل کی عمارت تیل کے شعبے کو کنٹرول کرتی تھی۔ ڈرون حملے کے بعد کمپلیکس میں آگ بھڑک اٹھی۔ ایران کے ڈرون حملوں میں بجلی گھروں اور ڈسٹلیشن پلانٹ کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ بجلی پیداوار کے 2 یونٹس بند۔ یمن کے حوثیوں کا ایران کے بن گوریون ایئرپورٹ پر کلسٹر بموں سے حملہ۔ اسرائیل کے لبنان پر وحشیانہ حملے، دارالحکومت بیروت سمیت مختلف شہروں پر بمباری، 4 سال کی بچی سمیت 7 افراد جاں بحق۔ 2 ماہ سے جاری صہیونی جارحیت سے 1400 سے زائد لبنانی شہری شہید، 125 بچے اور 91 خواتین شامل، ہزاروں افراد زخمی۔ فضائی حملوں سے سینکڑوں عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن چکی، 10 لاکھ سے زیادہ افراد بے گھر۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت عوامی ریلیف پر اہم بیٹھک، پیٹرول اور ڈیزل سبسڈی کے نفاذ پر پیش رفت کا جائزہ۔ شہباز شریف نے کہا کہ عوامی ریلیف کے اقدامات اٹھاتے رہیں گے۔ پیٹرول لیوی میں فی الفور 80 روپے فی لیٹر کی کمی کر کے عوام کو ریلیف دیا گیا۔ ٹول ٹیکس میں سماہی 25% اضافہ بھی واپس لے لیا گیا۔ گزشتہ 3 ہفتوں میں 129 ارب روپے کا عوامی ریلیف پیکج دیا گیا۔ مسافر بسوں کو 1 لاکھ روپے ماہانہ اور منی بس اور ویگنوں کو 40,000 روپے ماہانہ سبسڈی فراہم کی جا رہی ہے۔ ٹرکوں کو 70,000، بڑی مال بردار گاڑیوں کو 80,000، جبکہ ڈیلیوری وینوں کو 35,000 روپے ماہانہ سبسڈی فراہم کی جا رہی ہے۔ نظام میں شفافیت کے لیے یہ رقوم ڈیجیٹل والیٹس کے ذریعے فراہم کی جا رہی ہیں۔ بس کو 1 لاکھ روپیہ تھرو دا فیڈرل گورنمنٹ صوبائی حکومتیں سبسڈی دے رہی ہیں۔ 50 لیٹر دن کے استعمال کرتی ہے کوئی گاڑی، 10,000 روپیہ کا خرچہ آ جائے گا۔ 3 لاکھ روپے خرچہ ہو گیا، 1 لاکھ روپے اسے اگر وفاق کے تھرو ہم دے رہے ہیں تو 2 لاکھ روپے صوبائی حکومت دے۔ کرائے انشاءاللہ تعالیٰ نہیں بڑھے۔ جو غریب سے غریب تر طبقہ ہے اس کو سپورٹ کی جائے، وہ ہم کر رہے ہیں۔ آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ یہی پالیسی رہے گی۔ سندھ حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی بڑھتی قیمتوں پر بڑے ریلیف کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ ڈیزل کی قیمت بڑھنے سے اضافی خرچ ادا کریں گے۔ مسافر بس، منی بس، کوسٹر کے کرائے نہیں بڑھنے دیں گے۔ پبلک ٹرانسپورٹرز کو کہا کہ کرایوں میں اضافہ نہیں ہونا چاہیے۔ عوام سے 28 فروری والے کرائے ہی وصول کیے جائیں گے۔ سبسڈی دینے کا فیصلہ وفاقی حکومت اور صوبوں کا متفقہ ہے۔ سندھ سبسڈی کی مد میں 14 ارب روپے دے گا۔ پوری قوم کو مسائل کو سمجھ کر سادگی اپنانا ہوگی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت سبسڈی اور ریلیف پیکج پر اجلاس، عوام کو دیے جانے والے ریلیف پیکج کا تفصیلی جائزہ۔ بلوچستان میں مارکیٹیں اور شاپنگ مالز رات 8 بجے بند کرنے کا حکم، ریسٹورانٹس 10 بجے بند کرنے کی ہدایت، شادی ہالز اور ہوٹل ایونٹس رات 10 بجے تک ختم کرنا لازم۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی زیر صدارت اجلاس میں ہم فیصلے، میڈیکل سٹورز، تنور اور نان بائیوں کو استثناء۔ ادھر کراچی میں 7 اپریل کو شیڈول میٹرک امتحانات مؤخر، اب 10 اپریل سے شروع ہوں گے۔